वहाँ देखो हज़रत फ़लस्तीन में गर्दनें कट रही हैं, है को बोलने वाला है। ये मेरे ख्याल से और 4-5 दिन लगेंगे। गज़ा बिल्कुल तुसी मैं केक कटते तो गलियां से जाते रह गए। मैं कहा ला के रखो इन्होंने इन्होंने कामों में, इन्होंने जो असली काम है उस पासे आन देना, इनको लगाओ और इनके दिलों में डालो कि पूरा साल काट तो लो, बेईमानी करो, फ्रॉड करो, सूद खाओ, साल बाद महफिल कराओ तो क्लियर, इन्होंने ला के रखो इन्होंने। और वही हो रहा है अब, क्योंकि इतना वक्त नहीं है कि मैं तफसीलन बोलूँ उस पर। हजरत सारी मीटिंग मुकम्मल हो गई हजरत, फिर बड़ा शैतान बोले, बिग डेवल जिसको हम इब्लीस कहते हैं। 2 ही शेर पढ़ूंगा। पहली बात पता उसने क्या की? वो कहता जानता हूं मैं ये उम्मत हामिले कुरान, मुन्ना ना को डराओ इनकी महफिलों से, जलसों से, जुलूसों से, मुझे ना डराओ, ये मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। क्यों? क्योंकि ये कुरान छोड़ चुकी है। अब इनके मामलात कुरान के मुताबिक, ये लड़ाइयाँ कुरान के मुताबिक नहीं। जिससे कुरान ने कहा था लड़ना है ਉਹਦੇ ਨਾਲ लड़दे, तो जिदे नाल कुरान ने कहा ही प्यार करना है कर दे। ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जानता हूं मैं ये उम्मत हामिले कुरान है, वही सरमायादारी बंदा है मोमिन का दी। पैसा जरूरत था, हमने मकसद बना लिया। अल्लाह मकसद है उसको हमने, अब जिसको जितनी जितनी अल्लाह की जब जब जरूरत होती है वो उतना उतना उसको जरूरत खत्म, बात खत्म। हालांकि अल्लाह वो है जो खुद कुरान में कह रहा है और मैनू सिर्फ जरूरत मारनी है, वहां जरूरत वेले, लेकिन सिर्फ जरूरत वेले नहीं मारनी, बल्कि मैं और आता या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, सब तू बोता नाम मेरा ही लेना है। कपड़े पान तू पहले लेना है, कपड़े लान तू बाद लेना है, कार निकलन तू पहले लेना है, कार वड़न तू बाद लेना है, बल्कि लैटरीन जान तू पहले भी मेरा ही लेना है। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, जो ये लैटरीन तू बाहर आना है फिर मेरा लेना है, गुफ्रानक। लेकिन क्या है वो मकसद था, हमने क्या बना दिया उसको, जिन्नी जरूरत होंगी है होना होना। लेकिन मैं बात खत्म करने लगा हूं, मेरी घड़ी पे नजर है, जोर भी इंशाल्लाह जमात से। पुत्र जितना मर्जी भाग जाओ उससे, लेकिन एंड जाना फिर। हमने उसका वक्त इन लोगों को दे दिया। जो बंदा अजान सुन के जोर नहीं पढ़ने आ रहा, बाहर ही बैठ, किसी के पास ही बैठा है ना, वो वक्त 1:15 तू लैके 1:45 बजे तक टाइम किदा सी, असी उन्होंने दिता। 5 बजे असर की अजान हुई, 5 बजे से लेकर 5:30 बजे तक का टाइम किदा सी, असी नहीं दिता। 6:23 पे से शुरू करके 6:45 बजे तक टाइम किसका था, हमने दिया। 8 बजे तू लैके 8:30 बजे तक टाइम किदा सी, असी उन्होंने दिता। 5:10 तू लैके 5:45 तक टाइम किदा सी, दिता उन्होंने। किनू दिता? इन्होंने लोगों। उन्हें सुन लो हजरत, जो तेनों इन्हों की लौड़ पैनी है तो फिर इन्होंने तेरे नाल की करना है। 2 बजे मेरा जनाजा होगा, 1:30 बजे ये उठा लेंगे, की कह के पेंडा ले जाएंगे। बड़े लोग जनाजा पढ़ने आएंगे, लेकिन आधे से ज्यादा बेवुजू होंगे। मैं शर्तिया कह रहे हैं, आधे से ज्यादा। और जो वुजू वाले भी होंगे वो तेरे पीछे खड़े होंगे, लेकिन तेरे पीछे खड़े होके वो ये नहीं कह सकेंगे अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना। वो कह सकणगे क्योंकि जनाजे दी दुआ आंदी एवं को 10 12 को 15 16 ही होंगे जिनको दुआ, बाकी सारे ने तेरे ना की करना है, धोखा करना। फिर ले जाएंगे हजरत कब्रिस्तान। गर्मी हुई तो गर्मी का बहाना बना के जल्दी जल्दी भागेंगे, सर्दी हुई तो सर्दी का बहाना बना के जल्दी जल्दी। तूने अल्लाह और अल्लाह के रसूल का टाइम इनको दे दिया, लेकिन जब तुझे जरूरत पड़ेगी टाइम देंगे। अल्लाह सोने ने फरमाया ही जब मुर्दे को दफना लो तो इतनी देर ठहरना जितनी देर एक ऊंट ज़बह करके उसका गोश्त बनाया जाता है, लेकिन इन्होंने ठहरना। तू मैं कवरे कले होना है, इन्होंने घर आके की शुरू कर देना, रोटी खाधी है। तू मैं कवरे पे होना है तो इन्होंने घर आके की शुरू कर देना है, रोटी बोटियां की वंड पैनी है, इनू भी देनी है, उन्होंने देनी है, छोटी है, चंगी है, मंदी है।
मेरी धी ने अपने सौहरियां लग जाना है, अपनी सस, अपनियां ननाना, अपनियां दरानियां, अपनियां जठानियां। मेरे पुत्र ने अपने सौहरियां लग जाना है, वड्डा साला निक्का साला है। मेरी बुढ़ी ने अपने पेके च लग जाना, सब नूं भुल भुला जाना। मैं बुढ़ियां चल रही होंगियां, चौल खाते जा रहे होंगे, तो मैं उत्थे मुनकर नकीर ने मैनूं उठा के बिठाया है, तो गल फिर वही शुरू हुई, मर रब्बू का, तेरा रब, तेरा रब, तेरा रब। ते ऐ की करन डे घर आके ये जोल कांड डे, रब दा टाइम इन्हां दे, क्योंकि जो तेनू लोड़ पई इन्हां ने तेनू टाइम देना, टाइम दे और पका अपने सबक नूं। ब्रदर साहब इतना पकाओ, किबला बैठे हैं, किबला पीर साहब बैठे हैं, इतना पकाओ इसको, इतना पकाओ इसको कि मैं कहना ये फरिश्ता मर रब्बू का पूरा न कवे हजरत, अभी वो सिर्फ इधर ही हो, मर मर यही अदायगी हो, मैं को बोल पावा रब्बी अल्लाह, रब्बी अल्लाह, रब्बी अल्लाह, और मेरा रब अल्लाह है, और मेरा रब अल्लाह है। ऐ ना होए अगू असी कहिए मैनू तो पता ही कोई नहीं, मैनू तो जो फरिश्ते पूछे क्या है तेरा दीन, मैं फट बोला दीन अल इस्लाम, दीन अल इस्लाम। जैसे भी नबी अलैहिस्सलाम की जलवागरी हो, जब आपका रूह अनवर दिखा के अभी बात पूरी भी ना हो, अभी वो सिर्फ इतना ही पूछे मां कुंता, तो मैं फट बोलो इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से कहा लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान है। मैं उठे ही क्या हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है, हुजूर सारी जिंदगी कीता की आपकी नौकरी की थी, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते। इसलिए भाई अज वेला जे कख भी नहीं होना, मैं उसे कला से एक हार, और मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, कुरान है जी, कुरान में अल्लाह ने कहा था या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम व औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ईमान वाले ध्यान रखियो किते ताड़ी औलाद ते ताड़ा माल तानू साडे तू गाफिल, मैं नहीं कह रहा, कुरान है भाई। इसलिए पुत्र अल्लाह वाले पासे आओ, ठीक है याशियां है मौजा पुत्र जन्नत च करांगे जाके, एक कमरा इम्तिहान है, तैयारी करो। और मैं बड़ी बात छोटी में करने लगा हूँ। मैंने एक दिन हकीम साहब से अर्ज़ की, मैं हुजूर तड़ियाँ लाइया ड्यूटियाँ ने जाना होंगे, कुछ थोड़े लफ्ज़ों की वड्डी गल दस छोड़ो, एक घंटा ना लाना पे एवं गल मुक जाए, तो भाइयों को गल दस के आवा। मैं फरमान लगे मौली जी जिथे जाओ फिर अपने भरावां वीरां आखियो कि रोज़ राती सौन तो पहले साफ करके सोवो, वो किन्ना है जिहड़ा छड्ड के जाना है, तो वो किन्ना है जिहड़ा लैके जाना है। और मेरे ख्याल नाल हज़रत असीं डंडी ना मारीए, साफ सही सही करिए, तो साढ़े कोल वो ही है सारा जिहड़ा लैके जाना वो तो है ही नहीं। घड़ी बड़ी चंगी है लेकिन नाल जानी वेस्टकोट कपड़े, बाहर गड्डी खलोती है, गड्डी च बटुआ है, मोबाइल है, बल्कि चलो गल मुकांदे मुकाई जी कानू लम्मी करनी, सब नाल सस्तियां जराबां ने जी, मेरा 250 दियां लईआं सन, ये नाल जानियां, नाल की जाना है, नाल जानी है फजर दी नमाज, नाल जानी है फजर दी सुनत, नाल जाना है जिहड़ा फजर तो बाद 3 बारी पढ़िया ला इलाहा इल्लल्लाह, नाल जाना है जिहड़ा फजर तो बाद 33 बार किया ही सुभान अल्लाह, नाल जाना है। वेखो जी किदे किदे कोल है, ते जिदे जिदे कोल है वे मुबारक भी, और मैं कहांगा भाई तू अज दी कमाई सोहनी कर ले, ते जिदे कोल नहीं है कुछ भी नहीं पता। इसलिए भाई सारे सियाने म्याने बैठे अपनी अल्लाह की तरफ आओ, नबी करीम अलैहिस्सलाम दी गुलामी की तरफ आओ। असी काटे जो वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान काटे चले, और जो मर्जी कर लो एंड देखो ना मियां मोहम्मद बख्श कमाल कर गए, गुजरां दा वड्डा बाबा, अल्लाह करे जी गुजर
अपने बड़े बाबे वाली टुर पैण वापस। वो भी पुत्र साडा बड़ा मायूं गुजर बरादरी मेरी तबाह हो गई है, पूरी एक नस्ल मुतासर हो गई। डिंगा गुजर, सीधा गुजर, पुठा गुजर, बुढ़ा गुजर, जवान गुजर, अथरा गुजर, कोई नहीं पुत्र है साडे बड़े। कोई साडा बड़ा कौन है? मियाँ मोहम्मद बख्श गुजर, वो पिछे टुर पुत्र। तो जे फिर इधर आना जिद चौधरी रहमत अली गुजर, मजा आया ना। पाकिस्तान का नाम रखे उस बाबे ने। एक पूरी नस्ल मुतासर हो गई साड़ी है। बच्चे पढ़े कोई नहीं, वालियां पालियां, खुसे पा ले, लाचे फड़ ले, हथा कोपा फड़ ली, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜ। ਤੇ ਜੇ ਫਿਰ ਯਾਰ ਐਡਾ ਹੀ ਭਲਵਾਨ ਬਣਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਬਾਰਡਰ ਟੱਪ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦਾ ਲੜਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਗਲ ਮੇ ਬੜੇ ਜੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਕੋਪਾਂ ਚਲਾਈਆਂ ਜੇ। ਉਹ ਡੀਕਦੇ ਰਹੇ 77 ਸਾਲ ਵਾਦਾ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ। ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਗੁੱਜਰ ਦਾ ਵੈਰ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਗੁੱਜਰ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਅਥਰਾ ਗੁੱਜਰ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਗਲ ਮੇ ਪੜੇ ਸੀ। ਸਾਡਾ ਵੱਡਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਜੀ हैशमा से आओ अल्लाह की तरफ। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब ने सोहना सुखना किया, बाल खत्म की क्या? उज़र बहाना चलदा ना। वाह मियाँ मोहम्मद बख्श क्या कमाल है, सोहनी बन पर। उज़र बहाना चलदा नहीं ते जो आखे सो करिए, वो आखिर मुझे टरना होए। वाह वाह। मियाँ साहब कहते ने ओए पहलवाना ए ओ वाला घोल नहीं हूँ कि ए पहलवान टहना है या ए पहलवान टहना है। इस घोल का एंड पहले तय वे, ऐसे पहलवान ने टहना है। इस घोल का एंड इस पहलवान ने टहना है। ए ओ वाला घोल नहीं बंदा पै के पिया वेखे पता हूँ कि टहंदा। इस घोल का एंड तय वे, ऐसे पहलवान ने टहना है। किहड़े वेले ढान कुश्ती 5 मिनट बाद खत्म करा देन, कुश्ती 10 मिनट से खत्म हो जाए, कुश्ती 15 मिनट से हो जाए, कुश्ती 5 मिनट चले, कुश्ती 35 मिनट चले। आओ जी बड़े मैं वेखे जी दुनिया ते बाहर आए, रब ने 2 साल नहीं लैन दिते है। बड़े मैं वेखे 6 महीने साल है, बस खत्म, टाइम क्लोज। कोई 10 साल से टुर गया, कोई 15 से टुर गया, कोई 20 से टुर गया, कोई 25 से। मैं 35 वाले का उस दिन जनाजा पढ़ाया। 40, 41, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 55, 60। ये मालकां दी मर्जी है कोल किन्ने साल चले। लेकिन एंड ते तू जो मर्जी कर ले, एंड ते तू। ते मियाँ साहब कहते हैं वो चलिया एंड ते जो टहना ही होए वो नहीं टह यार। हूँ ही ढह जाएगा तो फिर तू की बनेगा? मशाइख डोडा शरीफ। हूँ ही ढह जाएगा तो फिर तेन की बनावांगे? खादम अली। हूँ ही ढह जाएगा तो तेन फिर असी की बना देंगे? अब्दुल। लेकिन जे असी फड़ के ढाया तो फिर मुल पैना। उज़र बहाना चलदा नहीं ते जो आखे सो करिए, वो आखिर नूं टहना होए। कोनू कुल कुल जिन्ना मर्दी नस्ल हज़रत दी गल फिर एंड किथे मुकनी जाके मर रब्बू का। इसलिए अज याद करो भाई जी अपना सबक। और सब गुजान हुई सी ना पहले साडे काम च उन्होंने यह सबक सानू की सब तो पहले काम च की सबक पाया ही? सब तो पहले अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यह सबक सानू की दसिया ही हुण ही। लेकिन असी इसलिए दर्जियां में पकाओ किबला पीर साहब तशरीफ फरमाए, इनसे बरकतें लेते हुए पकाओगे ना जी? पकाओगे जी? आप तो निकलो इस दुनियादारी बेजा दुनिया करो इन्हां नाल प्यार। असी मैं एक जी बस इजाजत लै आखिरी जी बस गल मेरे आ गई है। मैं अरसा मेरा रोज़ का काम दसे ना 3 मैं बयान है। इस कदर लोग गल्लां भुल गए ने, इस कदर वो गल्लां। मैं कोई इस तरह की महफल नहीं वेखदा कि जिहदे च कोई नात खां अपनी मां की शान ना पढ़दे, क्योंकि तुसीं खुश हुंदे हो मां की शान सुन के। वह बेचारा प्यो ही बेशाना है। वो जिस महफल च कोई नाना पढ़े तो कोई ताड़े जी संगी बोल पे ऐ जी 2 शेर मां की शान तो फिर पढ़ दिता जाता है। ठीक है जी,
لیکن ایسا میں ایک محفل اج تک آئندی نہیں ویکھی کہ کدی کسی نے بھی اٹھ کے آخیا ہوا دو شیر ذرا اللہ دی شان چ وہ سارے کا نام لے لیا وہ لے ہی کسی نے نہیں. اور بڑی محفل نے سب کا نام لے کرتا ہے, ناشی بھی پڑھی جاتی ہے, منقبتاں بھی ہو جاندیاں نے, غوث پاک دا نام بھی لے لیا, بابا صاحب دا بھی نام لے لیا, داتا صاحب دا بھی, وہ لینا ہی کوئی نہیں, ہم تو پڑھتا ہی کوئی نہیں. سامنے جی بھی کدی کسی نے اٹھ کے نہیں آخیا وہ سارے کا لے لیا جی, کوئی ایک وہ بھی لے لو. لیکن ماں دا میں حضرت ہونی اگر کسی نو کہاں نا, میں ہونی اگر کسی نو کہاں کہ جی ادھر اٹھ کے دو شیر ماں دی شان, میرے سنے تھی سارے نہیں من نہیں کوئی اٹھ کے پڑھے, کوئی کہندا نہیں پتکارا ماں جدو مر جاندیاں تھی سارے نہیں. تو جی میں ہونی کسی نو کہنا اٹھ کے ذرا کوئی حمد سنا تو کسی دے بھی اتھرو ڈگڑے کیوں ماں واری اتھرو کیوں تو دی واری کیوں کیونکہ اسی وہ تو دور ہو گئے. انہیں کیا ہے ماں نال پیار, کیا انہیں کیا ہے ماں نال پیار کرو, لیکن ہر پیار کی ایک حد ہے پتر. قرآن پڑھ کے بس گل کرو, انہیں کیا پیار کرو. خود قرآن میں کہہ رہا ہے کیا قل ان کان آباؤکم, ٹھیک ہے اپنے اباؤ جداد دادے دادی نانا نانی کرو پیار, وَأَبْنَاؤُكُمْ اپنے پتر نال پیار کرو, وَإِخْوَانُكُمْ اپنے بھائی نال پیار کرو, وَأَزْوَاجُكُمْ اپنی بڑھیاں نال پیار. اور دیکھو جی میں اس پہ بولوں گا نہیں تفصیل سے, با گل کر کے دیکھو کیسا کمال نکتہ ہے. اللہ نے بھرا دا نام بڑھی تو پہلے لیا ہے, بڑھی دا نام قرآن نے بھرا دا پہلے لیا, بڑھی دا بعد چلے اسی الٹ کر چڑھیا, بڑھی پہلے بھرا. بلکہ میں اس معاشرے میں زندہ ہوں حضرت ایس لسٹ اللہ نے ماں دا نام ڈائریکٹ لیا, لیکن بھرا دا تو پتہ لگا بھرا رشتہ بڑا. لیکن میں اس معاشرے میں زندہ ہوں جس معاشرے کی پستی کا یہ عالم ہے کہ ایک سے سکے بھرا لے سی کی کہنے ہیں میرا کی یہ, لیکن قرآن کی کہہ رہے ہیں بھرانا کی کر رہا ہے. کتنے کھلوتے ہیں اسی جان. چلو برا میں بات آگے نہیں بڑھا. وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا. مکان تک دانا صاحب دا نہ لے کے پھر آگے کی کیا. اب منو ان ترجمہ نہیں ہوگا جی, مفہوم بیان ہوگا, مفہوم ترجمے سے ٹکرائے گا. اگو پھر سارے دا نہ لے کے کیا نا سارے نال پیار کرنا ہے, کر سکتے ہو اجازت ہے, لیکن اگو کی کیا پیار کس طرح کرنا ہے. احب الیکم من اللہ, لیکن پیار اینج دا کرنا ہے کہ اینہ نال تھوڑا کرنا ہے, اللہ نال بہتا کرنا ہے. تو پتہ کیا لگا قرآن کیا کہہ رہا ہے, ماں نال پیار کرنا ہے لیکن اللہ نالو لیکن ایتھے کی یہ الٹ ہو گیا. اس لیے پتر گلاں بڑیاں اپنے اللہ اللہ نبی علیہ السلام اللہ. احب الیکم من اللہ ورسولہ, انہاں سارے نال پیار کرنا ہے لیکن اللہ تے اللہ دے رسول نالو تھوڑا کرنا. حضرت صاحب برابری دی اجازت ہی نہیں کہ چل جنہ ماں والے انہاں ساڈے نال بھی کر لیں, جنہ بڑھی نالے میرا دل ہی نہیں کرتا میں تقابل کراواں نبی علیہ السلام دی ذات نہ کسے دا. برابری کی اجازت بھی بلکہ کی کیا ساڈے تے ساڈے سونے نال سب ایتھے تے حالات, اس لیے اللہ دی طرف آؤ, اللہ دے سونے نبی دی طرف آؤ, چھڑ دو اینا شیوان, نکلو اینا جو مقدر چے جو تقدیر چے کوئی روک نہیں سکتا پتر, تے جڑا ہے نہیں وہ کوئی دے پھر کیوں ہے. آؤ اللہ میرے کیم صاحب دا شعر تے گل ختم. آپ فرمانے ہیں جب تک چلے او خوب چلائیں تے سائے اپنے دیاری تے لا سٹ پھا جنجالاں والے تلا اللہ نال یاری. وما علینا الا محمد سید القونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم
إن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق المال من نجوز به سواك عند حلول الحادث العممي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور اللہ. ایک بار پڑھا ہے پھر کوشش کریں گے، لیکن صرف پڑھنا نہیں ہے، محبت سے بھی پڑھنا ہے اور توجہ سے، یہاں سے بھی پڑھنا ہے اور یہاں سے، کیونکہ اکثر ہوتا ہی ہے کہ ہم صرف یہاں سے پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، سونا کر کے ایک بار صلاۃ والسلام علیک سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ. صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ. ٹھیک ہے، آپ کوشش فرمایا کریں، 2 بار پڑھنا ہوتا ہے سونا کر کے، پڑھنا ہی ہے نا، سونا کر کے. ہم کیسے پڑھتے ہیں؟ الصلاۃ والسلام علیہ، الصلاۃ والسلام. اس کا مطلب ہے ہماری توجہ، کیونکہ اگر ہماری توجہ ہوتی تو پھر ہم ادھر ادھر دیکھتے. ٹھیک ہے، اس لیے پھر میں نے کہا تھا یہاں سے بھی پڑھنا ہے اور یہاں سے، کیونکہ ہم پڑھتے ہیں صرف یہاں. اور میں نہیں کہہ رہا جی، اگر آپ کو میری بات کا غصہ لگ رہا ہے، اقبال مجھ سے کم و پیش 100 سال پہلے کہہ گیا، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. اقبال کہتے ہیں اتھوں پڑھ دے ہو اتھوں. اس لیے کوشش فرمایا کریں جب پڑھیں تو توجہ ہو، کیونکہ ہم پڑھتے ہیں لیکن توجہ ہوتی، اس لیے پھر کیا ہوتا ہے، ثواب تو ہو جاتا ہے لیکن اس کے بعد کچھ بھی ہوتا. اللہ درود شریف کے فضائل پہ بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں. اب وقت تو نہیں ہے اتنا کہ میں ان سب پہ گفتگو کروں، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ان ساری کتابوں کا نچوڑ یہ ہے کہ درود پاک وہ ذکر ہے، وہ عبادت ہے. بس کرنے والا کر سونا کر کے دے تو پھر درود پاک پہلا کام یہ کرے گا، درود پاک آپ کے دل کا کنیکشن مدینہ پاک سے جوڑ دے گا. لیکن شرط ہے کہ سونا کر کے، شرط یہ ہے کہ صرف ایتھوں نہیں بلکہ اتھوں. پھر درود پاک پہلا کام کیا کرے گا، آپ کے دل کا کنیکشن مدینہ پاک سے جوڑ دے گا. دیکھو نا جڑا ہے نا. وہ آدم چشتی نے کہا تھا نا، کوئی سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا ہے. ساڑھا دل رہندا ہی ہوتے. اور بات اس سے بھی آگے جاتی ہے، لیکن اگر کوئی محنت کرے تو پھر، کیونکہ اس لحاظ سے ہم نے محنت کرنی ویسے ہی چھوڑ دی ہے، نہ اب کسی کو شوق ہے نہ اب کوئی بات ہے. میں سارا دن لوگوں میں گزارتا ہوں. یہ آج پہلا خطاب ہے، ظہر کے بعد دوسرا کرنا ہے، پھر میں نے بجوات چلے جانا ہے، وہاں رات کو 2 خطاب ہے. تو سارا دن لوگوں میں گزرتا ہے، ہزاروں سینکڑوں لوگ ملتے ہیں، لیکن سارے یہی پوچھتے ہیں مصباحی صاحب کو آئندہ وظیفہ دسو تو پیسے آ جائیں. 1400 سال گزر گئے، ہم اس سے آگے گئے، ہم پھنسے ہوئے ہیں ادھر کے ادھر ہی.